पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। पेट्रोल 95 रुपए और डीजल 203 रुपए फी लीटर महंगा करने की तजवीज़ दे दी गई, जिसे रद्द कर दिया गया। वज़ीर आज़म का कौम से खिताब। वज़ीर ख़ज़ाना सागदार का सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुटेरेस से टेलीफोनिक राबता। तनाज़ात के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार पर जोर। नायब वज़ीर आज़म का तुर्की के हम मनसब से टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं का सिफारती काविशें जारी रखने पर इत्तेफाक। ईरान का जंगबंदी के लिए अमरीकी तजावीज़ का बाकायदा जवाब आज वाशिंगटन को मिलेगा। ज़राए बताते हैं कि सालिस ममालिक ने सदर डोनाल्ड ट्रंप और व्हाइट हाउस के आला हुक्काम को आगाह कर दिया। जर्मन वज़ीर ख़ारजा ने इस्लामाबाद में ईरान अमरीका बराह रास्त मुज़ाकरात जल्द होने का इम्कान ज़ाहिर कर दिया। आबना हुर्मुज़ से 2 चीनी जहाज़ों समेत 3 ऑयल टैंकर्स के गुजरने की कोशिश नाकाम। पासदारान इनक़लाब के इंतबाह पर तीनों जहाज़ वापस चले गए। अक़वाम मुत्तहिदा ने आबनाए हुर्मुज़ से आमद रफ्त के लिए टास्क फोर्स तश्कील दे दी। तर्जुमान के मुताबिक टास्क फोर्स ज़र्री अशिया की नक़्लो हरकत को यकीनी बनाएगी। G7 का शहरी तनसीबात पर हमले रोकने का मुतालबा। अपना हुर्मुज़ बगैर महसूल खोला जाए। ईरान जंग से मईशत को नुकसान और शहरी मुतासिर हो रहे हैं। पेरिस इजलास में मुतालबात। अमरीका और इसराइल की ईरान पर बमबारी का सिलसिला जारी। खुंदाब और अराक में भारी पानी के रिएक्टर्स पर हमले। ताबकारी के अखराज की इत्तला नहीं। यमन में हौसियों का ईरान और हिजबुल्लाह से यकजहती के लिए बड़ा एहतजाजी मुजाहिरा। शुरका के फलस्तीनी और ईरानी परचम उठाकर अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारे। और तुर्की में ईरानी फुटबॉल टीम के खिलाड़ियों का मिनाब स्कूल के मासूम शहदा को खिराज अकीदत पेश। नाइजीरिया के खिलाफ दोस्ताना मैच से कबल ईरानी खिलाड़ियों ने स्कूल बैग उठाकर इसराइली और अमरीकी बमबारी की मसम्मत की। गाज़ा में नस्लकुशी। ईरान और हिजबुल्लाह से जंग के बाद सहूनी फौजी टूट फूट का शिकार। इसराइली फौज गिरने के करीब। फौरी भर्ती लाजमी सर्विस की मुद्दत में इजाफा करना होगा। इसराइली चीफ ऑफ डिफेंस लेफ्टिनेंट जनरल अयाल ज़मीर काबीना इजलास की ऑडियो लीक। लेबनान से हिजबुल्लाह के हमलों से दिल शिकस्ता यहूदी मेयर रो पड़ा। ואתם מצפים מהם עוד חודש או לא יודע כמה, אפילו איך אמר קודם, לא יודעים אפילו עוד כמה, להישאר במציאות העגומה. अमरीका और इसराइल के खिलाफ जंग में ईरान का पाकिस्तान, जर्मनी और स्पेन से भरपूर इजहार तशक्कुर। जंग में इस्तेमाल होने वाले मिसाइल्स पर ममालिक का नाम लिखकर शुक्रिया अदा किया। ईरान ने वज़ीर ख़ारजा और स्पीकर के कत्ल की साजिश पर अक़वाम मुत्तहिदा को खत लिख दिया। मुस्तकिल मंदूब अमीर सईद एरवानी ने सेक्रेटरी जनरल और सदर सलामती काउंसिल को खत लिखा है कि अमरीकी धमकियां रियासती दहशतगर्दी और आलमी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। सलामती काउंसिल ने ईरान से मुताल्लिक बंद कमरा इजलास तलब कर लिया। न्यूयॉर्क के वक्त के मुताबिक जुमे के सुबह 10 बजे इजलास होगा। ईरानी शहरी तनसीबात पर हमलों के खिलाफ रूस ने इजलास बुलाने की दरख्वास्त की थी। यमनी हौसियों ने अमरीका और इसराइल पर हमलों की धमकी दे दी। जंग में तौसी हुई तो ईरान का साथ देते हुए हमले करने में देर नहीं लगेगी। हौसी रहनुमा का वीडियो पैगाम। अमरीका और इसराइल के हमलों में दर्जनों अजायब घर और तारीखी इमारतें निशाना बनी। 120 सकाफती मकामात को नुकसान। ईरानी हुकाम ने तफसीलात जारी कर दी। वज़ीर आज़म और कुवैती वली अहद के दरमियान टेलीफोनिक राबता। शहबाज शरीफ ने जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान की सिफारती काविशों से आगाह किया। मुश्किल हालात में कुवैती अवाम से यकजहती का इजहार। खलीज जंग में गैर वाज़ेह सूरत हाल के बायस तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव। आलमी मंडी में ब्रेंट क्रूड ऑयल $110 फी बैरल का हो गया। अमरीकी तेल की कीमत $95 फी बैरल रही। तवानाई बहरान के पेश नज़र बाइकर्स और रिक्शों को मोबाइल ऐप से सब्सिडी देने का फैसला। 24,000 मोबाइल फोन्स की खरीदारी के लिए टेंडर जारी। मोबाइल फोन्स पेट्रोल पंप्स को दिए जाएंगे।
اگر ہم نے آئی ایم ایف کے پروگرام سے باہر آنا ہے کہ جو کہ ہماری گورنمنٹ کی بھی خواہش ہے اور بزنس کمیونٹی کی بھی خواہش ہے کہ آئندہ ہمیں آئی ایم ایف کا پروگرام نہ لینا پڑے، تو اس کا واحد حل جو ہے وہ ایکسپورٹ ہے۔ تاجروں نے جی ایس ٹی پلس معیشت کی شہرگ قرار دے دی۔ ملکی سالمی سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں، جی ایس ٹی پلس کو کسی صورت متاثر نہیں ہونا چاہیے اور اسی وجہ سے یورپ کے لیے پاکستان کی برآمدات میں اضافہ ہوا ہے۔ لاہور میں ایف پی سی سی آئی رہنماؤں کی پریس کانفرنس، جی ایس ٹی پلس پر پروپیگنڈا مسترد کر دیا۔ خلیج کی جنگ اور آبنائے ہرمز کی بندش سے کراچی ایئرپورٹ پر پورے خطے کی تجارتی سرگرمیاں اس کا توجہ حاصل کر لی ہے۔ کے پی ٹی پر صرف 24 دن میں گزشتہ پورے سال زیادہ ٹرانس شپنگ ہینڈلنگ کا ریکارڈ بنا۔ کراچی پورٹ پر لنگر انداز ہونے کے لیے کھلے سمندر میں سینکڑوں جہاز لنگر انداز ہوئے، آمدنی میں نمایاں اضافہ۔ کراچی کی بندرگاہ نے چارجز کم کر دیے، جہازوں کے عملے کی مہمان نوازی کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم کی مشیر خرم شہزاد کی ڈان نیوز سے گفتگو۔ پاکستان میں چینی سرمایہ کاروں کو درپیش سیکیورٹی مسائل کے حل کے لیے بزنس کانفرنس کا انعقاد ہوا۔ وزیر داخلہ کا چینی سفیر سے انسداد دہشت گردی، سیکیورٹی تعاون، پولیس ایکسچینج پروگرام سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے امریکہ کے قونصل جنرل چارلس گڈمین کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ سپریم کورٹ میں شہباز شریف کا بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہتک عزت کیس، بانی پی ٹی آئی کے حق دفاع سے متعلق نظر ثانی اپیل سننے والا بینچ تبدیل، نیا 3 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا سوشل میڈیا سے مرعوب نہ ہونے کا اعلان، کہا کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا، بلوچستان کی ترقی اولین ترجیح قرار۔ پشین کے علاقے یارو میں خاتون سمیت 3 افراد کا قتل، ورثاء کا احتجاج، لاشیں رکھ کر کوئٹہ چمن قومی شاہراہ کو بلاک کر دیا۔ تینوں افراد کو گھر میں گھس کر قتل کیا گیا۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ رشتے کے تنازع پر پیش آیا۔ محکمہ داخلہ بلوچستان نے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ کوہاٹ کے علاقے کالو باندہ میں فائرنگ سے 3 بھائی جاں بحق، ابتدائی اطلاعات کے مطابق فائرنگ کا واقعہ جائیداد کے تنازع پر پیش آیا۔ کراچی کے علاقے جوہر موڑ پر لوٹ مار کی کوشش، کار سوار نے موٹر سائیکل سوار 2 مبینہ ڈاکوؤں کو کچل کر ہلاک کر دیا۔ کراچی کے علاقے کلفٹن بلاک 2 میں مسجد کے باہر فائرنگ، 3 افراد زخمی، پولیس نے واقعہ ذاتی دشمنی کا شاخسانہ قرار دے دیا۔ راولپنڈی میں شادی پر ہوائی فائرنگ کرنے والی دلہن کی ضمانت منظور، فائرنگ کی ویڈیو وائرل ہونے پر مندرہ پولیس نے دلہن کو گرفتار کیا تھا۔ ابوظہبی، دبئی اور شارجہ سمیت دیگر علاقہ جات میں موسلا دھار بارش اور یالہ باری، برج خلیفہ میں بارش کے دوران آسمانی بجلی کڑکتی دیکھی گئی، سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں۔ بارش کا سلسلہ اگلے 2 روز تک جاری رہے گا۔ پاکستان میں ارتھ آور کل منایا جائے گا، وزیر اعلیٰ پنجاب کی شہریوں سے پنجاب بھر میں رات 8:30 سے 9:30 بجے تک روشنیاں گل کرنے کی اپیل۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب صوبے بھر میں ارتھ آور مہم کی مانیٹرنگ کریں گی۔ امریکہ کی 250ویں سالگرہ پر نئے کرنسی نوٹ چھاپنے کا منصوبہ، پہلی بار امریکی صدر کے دستخط والے کرنسی نوٹس جاری کیے جائیں گے۔ ماضی میں امریکی کرنسی پر صرف وزیر خزانہ اور سیکریٹری خزانہ کے دستخط ہوا کرتے تھے۔ پاکستان سپر لیگ کا ٹاکرا، آج دوسرے میچ میں کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کے درمیان جنگ چھڑے گی۔ دونوں ٹیمز شام 7 بجے لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں آمنے سامنے ہوں گی۔ کل پہلے میچ میں لاہور قلندرز نے حیدرآباد کو بآسانی شکست دی تھی۔
اور عالمی نمبر 1 بیلاروس کی ارارینا سابالینکا نے میامی اوپن ٹینس ٹورنامنٹ کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. سیمی فائنل میں قازقستان کی الینا ریباکینا کو شکست دے دی. فائنل میں امریکہ کی کوکو گوف سے مقابلہ ہوگا.